नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं मदारिस इस्लामिया के बारे में। आपसे गुजारिश करूँगा कि अगर आप मदारिस इस्लामिया को पसंद करते हैं और मदारिस इस्लामिया को दीन के क़िले समझते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। हाँ नाज़रीन, किस तरीके से मदारिस इस्लामिया को एक निशाना बनाया जा रहा है और बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, और किस तरीके से हमारे उलमाए किराम को एक साजिश रची जा रही है उनको एक बदनाम करने की। आखिर हमारे लोग इस तरीके की बयानबाजी कर क्यों रहे हैं? जैसा कि इससे पहले भी कई लोगों ने मदारिस इस्लामिया पर सवाल उठाया कि ये छोटे छोटे मदारिस खोल कर बैठ जाते हैं और इनसे अपनी कमाई करते हैं। नाज़रीन, इसकी कितनी सच्चाई है, क्या आप हमें बताएंगे? क्या आखिर इनकी यही सच्चाई है कि ये लोग अपनी कमाई करते हैं? नहीं, तो इसका जवाब है कि नहीं, ऐसा नहीं है। जैसा कि ये दीन के क़िले छोटे छोटे मकतब और मदारिस की शक्ल में जगह जगह खोले जा रहे हैं, एक दीन इस्लाम का जाल फैलाया जा रहा है। हाँ नाज़रीन, हाल ही में जैसे कि यूपी के शायर मुनव्वर राना ने यूपी के उलमाए किराम पर ऐसा ज़बरदस्त और घिनौना इल्ज़ाम लगाया है, क्या उसको हम अपनी ज़ुबान से दोबारा वो अल्फाज को निकालना अच्छा नहीं मानते? क्योंकि नाज़रीन, यूपी में उलमाए किराम और अपना एशिया का अज़ीम दीनी दरसगाह दारुल उलूम देवबंद, जहाँ से तहरीक आज़ादी हिंद की शुरुआत हुई थी, और हमारे उलमाए अकाबिर ने, उलमाए देवबंद ने किस तरीके से जाने कुर्बान की थी। लेकिन नाज़रीन, हम बताते चलें कि आखिर वजह क्या है, आखिर ये कहना क्या चाह रहे हैं कि हमारे मदारिस इस्लामिया और हमारे उलमा को क्यों बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। आखिर क्या ये लोग चाहते हैं कि सारे मदारिस और ये उलमा भीख मांगने उतर जाए और इनको ये जो अच्छा खा रहे हैं, अच्छा पहन रहे हैं, ये इनको नागवार गुज़र रहा है? लेकिन नाज़रीन, मैं बता दूं कि आखिर ये चाहते क्या हैं। मैंने बहुत सारे लोगों से ये भी सुना कि वो लोगों को, इमामों को और असातिज़ा को, उलमाए किराम को ये ताना देते हैं कि मौलाना, आपके लोगों को आपके पास किस चीज़ की कमी है। लेकिन नाज़रीन, आखिर वो भी इंसान हैं, उनको भी पैसों की ज़रूरत है, उनके भी ख़र्च हैं, और आप क्या चाहते हैं कि उलमा साइकिल पर चलें और फटे और पुराने कपड़े पहनकर और फटी टोपियाँ पहनकर चलें? ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता, किसी कौम में ऐसा हरगिज़ नहीं है। लेकिन मुनव्वर राना साहब ने कहा कि सवाल उठाया उन्होंने, क्या ये बड़ी बड़ी गाड़ियों पर बैठकर घूम रहे हैं, क्या इनका कोई कारखाना चल रहा है? तो मुनव्वर राना साहब, आप कान खोल कर, कान फाड़ कर सुन लीजिए कि एक से एक कारखाने, एक से एक फैक्ट्रियां हमारे उलमाए किराम चला रहे हैं और इंशाअल्लाह चलाते रहेंगे, और साथ साथ में दीन की खिदमत अंजाम दे रहे हैं। इनको कोई लालच नहीं है, आखिर इनके पास इतनी वुसअत है और तिजारत करने की इनके पास इतने जज्बात हैं। अल्लाह ताला ने हाफिज़ों और उलमाए किराम और क़ारिए शुअराए किराम को इतनी सलाहियतों से नवाजा है कि अगर वो कारोबार करें और तिजारत का काम अंजाम दें तो एक जो है प्रोफेसर और एक वकील से ज़्यादा वो अपनी तिजारत में कमाई कर सकते हैं। लेकिन नाज़रीन, अगर ये सारे उलमाए किराम हमारे तिजारत में लग जाएं और सारे उलमाए किराम हमारे कारोबार में लग जाएं तो दीन की खिदमत और मस्जिद के मुसल्ले पर कौन खड़ा होगा? नाज़रीन, जैसा कि अभी लॉकडाउन गुज़रा, इसमें हमारे मसाजिद को बंद किया गया था, लेकिन हमारे मसाजिद में उलमा मौजूद थे। लेकिन बहुत सारे जगहों से ये ख़बर मिली कि मसाजिद और मदारिस के इमामों और असातिज़ों की छुट्टी कर दी गई, इसलिए कि हमारे पास तनख्वाह की वसअत नहीं है। लेकिन नाज़रीन, वो भी एक इंसान है, तो इस पर एक आवाज़ उठाइए कि आखिर ये लोग मदारिस इस्लामिया और उलमाए किराम को कब तक बदनाम करेंगे?
ناظرین میں نے یہ بھی سنا ہے کہ جس سے چھوٹے مکاتب و مدارس ہیں، ان کے سفراء حضرات اور ان کے علماء کرام اگر کہیں کسی صاحب کے پاس چندہ لینے پہنچتے ہیں تو ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ تم لوگ رسید اٹھا کر چل دیتے ہو اور ہم لوگوں کو پریشان کرنے آ جاتے ہو۔ تو ناظرین وہ لوگ کان کھول کر سن لیں کہ یہ لوگ آپ کے پاس ایک بھیک مانگنے کی شکل میں نہیں جاتے، بلکہ آپ کی خدمت کے لیے کہ آپ کو پریشانی نہ ہو، آپ کی پریشانی کو حل کرنے یہ لوگ آپ کے پاس پہنچتے ہیں، تاکہ آپ ایک پریشانی سے اور ایک دور جانے سے بچ سکے اور آپ کی زکوٰۃ اور آپ کے صدقات جو ہے وہ آپ اپنی جگہ پر بیٹھ کر دے سکیں۔ تو ناظرین یہ آپ کی خدمت کر رہے ہیں۔ ابھی جیسا کہ لاک ڈاؤن گزرا، میں کہہ رہا تھا کہ لاک ڈاؤن میں بہت ساری جگہوں سے یہ بھی خبر آئی کہ کوئی نماز پڑھانے والا نہیں ہے، بہت ساری جگہوں سے یہ بھی خبر آئی کہ عید کی نماز پڑھانے والا گاؤں میں کوئی نہیں ہے۔ تو آخر کیوں ہمارے پاس حافظ نہیں ہے، ہمارے پاس قاری نہیں ہے، ہمارے پاس علماء کرام نہیں ہے؟ ہم نے ان کو بدنام کرنے کی سازش رچی ہے، تو آج اس کا نتیجہ اور آگے چل کر اس کا نتیجہ بہت برا ہو سکتا ہے۔ ناظرین میں ان لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں جو ہمارے علماء کرام اور جو ہمارے اساتذہ اور مدرس اور مدارس اور مکاتب کو بدنام اور خانقاہوں کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ کان کھول کر سن لیں کہ اگر آج آپ نے ان کی قدر نہیں کی تو کل تمہارا جنازے کی نماز پڑھانے والا کوئی عالم و حافظ نہیں ملے گا، آپ کو یوں ہی دفنانا پڑے گا۔ لیکن آپ قدر کیوں نہیں کرتے؟ آخر وجہ کیا ہے؟ آخر یہ بھی ایک انسان ہے۔ منور رانا صاحب، آپ نے ایسے الفاظوں کا استعمال کیا، آپ کو سوچنا چاہیے۔ لیکن بہت سارے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ منور رانا کی زبان ہے لیکن ان کے الفاظ نہیں ہیں۔ ناظرین ایسا نہیں ہے، بالکل ایسا نہیں ہے، کیونکہ میں نے بہت سارے لوگوں سے، بہت سارے عواموں سے یہ سنا ہے، اپنی قوموں سے یہ سنا ہے۔ دوسرے لوگوں کو تو ہم بعد میں کہیں گے، پہلے اپنی قوم کو سمجھانے کی کوشش کریں گے، کیونکہ بہت سارے لوگوں نے کہا کہ یہ مدارس والوں کی وجہ سے، یہ علماء کی وجہ سے ہمارا ہندوستان 70 سال پیچھے پہنچ چکا ہے۔ لیکن میں ان لوگوں سے کہنا چاہوں گا کہ کان کھول کر سن لو کہ یہ ہمارے علماء نے اتنا ہندوستان کو آگے کر دیا کہ اب تک کسی قوم کے رہنما نے اس ہندوستان کو اتنا آگے تک نہیں پہنچایا۔ ہمارے علماء کرام نے اس قدر تحریک میں حصہ لیا کہ کسی قوم کے رہنماؤں نے اس میں حصہ نہیں لیا۔ ناظرین وہ کون ہوتے ہیں جو ہمارے علماء کرام پر انگلی اٹھائے؟ تو میں ناظرین اگر یہ ویڈیو، یہ الفاظ آپ کو پسند آئے تو اس ویڈیو کو ضرور اپنے گروپوں میں شیئر کریں، تاکہ دوسرے علماء کرام اور یہ عوام جو جس طریقے سے ایک نشانہ بنانے کی کوشش اور مدارس کو برا بھلا کہنے کی کوشش کر رہے ہیں، میں نے ایسے الفاظ مدارس کے بارے میں سنے ہیں کہ وہ کہنے کے لائق نہیں ہے، لیکن ہماری قوم اب تک نہیں سمجھ رہی ہے۔ تو ناظرین اس کو سمجھانے کی کوشش کیجیے اور اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کیجیے۔